बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नादरीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 322 किस्सा सुन चुके हैं और अब 323 किस्से मुलाहिजा फरमाएं। यानी तुम बेलिनोव को उसके स्टाफ समेत होटल से सही सलामत निकल जाने दोगे? रैंडल ने कहा। उसके लहजे में बेपनाह हैरत थी। बिल्कुल निकल जाने दूंगा, मैंने सर हिलाकर कहा। काश तुमने इतनी लंबी तमीद ना बांधी होती और मुझसे वैसे ही दरख्वास्त कर दी होती तो ये बात अब से काफी देर कबल तय हो गई होती। रैंडल मुझे बेयकीनी से देखने लगा। कहीं तुम मुझे धोखा तो नहीं दे रहे? उसने मशकूक लहजे में कहा। मैं यहूदी नहीं हूँ, मुसलमान हूँ, मैंने वसीले लहजे में कहा, और वादा खिलाफी करना मुसलमानों की रवायात के खिलाफ है। मेरे इस तलख जवाब को रैंडल ने बड़ी खंदा पेशानी से सुना, यूं जैसे मैंने यहूदियों को हिजोना की हो, उनकी शान में कोई कसीदा कहा हो। इस ताउन के लिए मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। ख्याल रहे कि ये ताउन सिर्फ बेलिनोव और उसके स्टाफ की हद तक है, मैंने कहा। और रैंडल चौंक पड़ा। क्या मतलब? उसने सरसराती हुई आवाज में पूछा। मतलब ये है कि तुम्हारे साथ मैं कोई रियायत नहीं करूंगा। मैं तो इस वक्त भी तुम्हारे सामने मौजूद हूँ, इस वक्त तुम मेरे मेहमान हो, इसलिए इस वक्त मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। रैंडल कुछ नहीं बोला, वो किसी सोच में डूब गया था। क्या ये नहीं हो सकता कि हम मुस्तकिल बुनियादों पर सुलह कर लें? कुछ देर बाद उसने कहा, नहीं। मैंने नफी में सर हिलाया। वो तो बहुत दूर की बात है, तुमने तो अब तक ये भी नहीं पूछा कि बेलिनोव और उसके स्टाफ से कोई तारुफ ना करने के इवज मेरा मुतालबा क्या है। रैंडल चौंक कर मुझे देखने लगा। मैं समझा नहीं। उसने पलकें झिपकाते हुए कहा, इतना बड़ा काम मैं यूं ही तो नहीं करूंगा, अगर मेरी भी कोई शर्त होगी। ठीक है, तुम अपनी शर्त बताओ, मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारी शर्त पूरी कर दी जाए। कोशिश नहीं रैंडल, तुम्हें वादा करना होगा, वरना मैं जिम्मेदार नहीं होगा। बगैर शर्त जाने में वादा किस तरह कर सकता हूँ? रैंडल ने बेबसी से कहा। मुमकिन है तुम कोई ऐसी शर्त आयद कर दो जिसे पूरा करना मेरे इख्तियार में ना हो। ऐसी कोई शर्त नहीं है, मैंने कहा। शर्त बेहद आसान है, मगर पहले तुम वादा करोगे, फिर मैं तुम्हें अपनी शर्त से आगाह करूंगा। अगर मेरे इख्तियार में हुआ तो तुम्हारी शर्त जरूर पूरी करूंगा, रैंडल ने कहा। अब तुम जल्दी से अपनी शर्त से आगाह कर दो ताकि हमारा मुआहदा हतमी शक्ल इख्तियार कर जाए। वो तमाम चीजें मेरे हवाले कर दो जो मेरे खिलाफ इस्तेमाल हो सकती हैं। यहाँ मेरे पास ऐसा कोई मवाद नहीं है, रैंडल ने कहना चाहा, मगर मैंने उसकी बात कतई कर दी। मवाद से मुझे कोई सरोकार नहीं, मैंने तो हथियारों की बात की है, इलेक्ट्रॉनिक आलात जिनसे तुम इस वक्त मुसल्ला होगे। रैंडल ने तवील सांस ली। उनमें से कोई चीज भी अब तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। मैं बहस के मूड में नहीं हूँ रैंडल, मैंने खुश्क लहजे में कहा। मुझे हाँ या नहीं में जवाब चाहिए। मेरे पास फकत एक पिस्तौल है, रैंडल ने जल्दी से जेब से पिस्तौल निकालते हुए कहा। ये तुम मेरी तरफ से तोहफतन रख लो। शुआई पिस्तौल नहीं है, मैंने उसे गौर से देखते हुए पूछा। जो कुछ था बस यही था, इसके अलावा और कुछ नहीं है। अच्छी तरह सोच लो रैंडल, अगर इसके अलावा तुम्हारे पास से कुछ और बरामद हुआ तो। मैंने जुमला अधूरा छोड़ दिया। ये वह चीज थी जिससे तुम्हें नुकसान पहुंच सकता था, और वो मैंने तुम्हारे हवाले कर दिया है। एक रिसीवर भी है रैंडल, जिस पर तुमने मेरी और कैरोलिन की गुफ्तगू सुनी है, मैंने मैंने खेज लहजे में कहा। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? रैंडल ने चौंक कर पूछा। महज अंदाजा, मैंने शरारत अमेज लहजे में कहा। मैंने जानबूझकर कैरोलिन को अपने कमरे का नंबर बताया था। रिसीवर मेरे पास नहीं है, रैंडल ने कहा। मैंने तुम्हारी गुफ्तगू कहीं और सुनी थी। उस वक्त तुम्हें मालूम नहीं था कि मैं कौन हूँ, क्यों? यही बात है ना? हाँ, उस वक्त मुझे नहीं मालूम था कि तुम अली यार खान ही हो, लेकिन जब इस कमरे में तुमने मुझे अपनी आंखों से देखा तो तुमने मुझे पहचान लिया। जाहिर है तुम आवाज बदल कर बोल रहे थे, इसलिए आवाज से तो तुम्हें शनाख्त करना मुमकिन नहीं था। लेकिन मैं बेकअप में भी तो था, आवाज की तरह मैंने अपनी शक्ल भी तो तब्दील कर रखी थी। बेकअप में किसी शख्स को शनाख्त करना आसान होता है, जबकि बैद आवाज सुनकर, और वो भी बदली हुई आवाज सुनकर, किसी शख्स की शनाख्त तकरीबन नामुमकिन होती है। तुम भूल रहे हो रैंडल के जॉन मेरे कब्जे में है और मैंने उसकी जबान खुलवा ली है। इस बात का क्या मतलब हुआ? रैंडल ने चौंक कर कहा। इसका मतलब हुआ स्मेल डिटेक्टर, जिसकी मदद से तुमने मुझे शनाख्त किया है, मैंने हंसकर कहा। और रैंडल पहली बार अपने असरात छुपाने में बुरी तरह नाकाम हुआ। उसके चेहरे पर मुर्दनी सी छा गई थी। ठीक है अली, ये बाजी पूरी तरह तुम्हारे हाथ रही। उसने सिगरेट के पैकेट के बराबर एक स्याह रंग की डिबिया मेरी तरफ बढ़ाते हुए कहा। ये तुम रख लो, लेकिन ये भी याद रखना कि आइंदा मैं तुम्हारे साथ जरा भी रियायत नहीं करूंगा। मत करना रैंडल, लेकिन मैं तुम्हारे साथ रियायत करूंगा। इस वक्त तुम्हारी जान बख्शी करना पहला मरहला है। तुम वो वक्त भूल गए हो जब गोटेल एयरपोर्ट पर मैंने कर्नल शवालू के बेकअप में तुम्हें बेहोश किया था। मुझे याद है रैंडल, अपनी उसी वक्ती शिकस्त पर मैं बहुत दिनों तक कुटता रहा था, लेकिन मेरी जिंदगी में जो इनकलाब आया था उसके लिए मेरा उस वक्त तुमसे शिकस्त खा जाना जरूरी था। कुदरत के नादीदा हाथों ने मेरी तरबियत के लिए ये बंदोबस्त किया था, और तरबियत भी किसके हाथों में? मैंने मजे का ना अंदाज में कहा, अपने
बदतरीन दुश्मन के हाथों। आज वो तरबियत तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। रैंडल पहलू बदल कर रह गया, उसकी इतनी बेइज्जती कभी नहीं हुई होगी, और वो भी कैरोलिन के सामने जिसकी ईगल में कोई खास हैसियत भी नहीं थी। मैंने एक अजीब नतीजा अखज़ किया अली, रैंडल ने खुद पर काबू पाते हुए कहा। तुम्हारी कामयाबी की असल वजह ये है कि तुम पसे पर्दा रहते हो। पसे पर्दा तो तुम भी रहते हो, मैं तो सिर्फ एक फर्द हूँ। पूरी तंजीम तो तुम्हारे सामने मौजूद है, लिहाजा तुम हमें नाकाबिले तलाफी नुकसानात से दो चार करते रहते हो। बोशे आवड़ के मुंह से ऐसी बातें अच्छी नहीं मालूम होती। मैंने सादगी से कहा, मैंने फैसला किया है कि अब तंजीम को तुम्हारे मुकाबले से हटा लिया जाएगा। कैसी अजीब बात है, मैंने तुम्हारे मुकाबले में तंजीम खड़ी की तो तुमने इसके बरक्स फैसला कर लिया। तुम फाल्कन की बात कर रहे हो? रैंडल मुस्कुराया। अगर हमारे पास स्मेल डिटेक्टर ना होता तो हम कभी एडम डी फ्लो की असलियत है ना जान पाते। तुम खुद पर बहुत नादान थे रैंडल। याद है तुमने फ्रांस में तहजीब को धोखा दिया था। तुम्हारा दावा था कि कोई तुम्हारे बारे में सही मालूमात हासिल नहीं कर सकता। वो बातें पुरानी हुई, अब जमाना तरक्की कर गया है, लेकिन मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, तुम पर आइंदा हमला बेहद शदीद होगा। तुमने ये नहीं पूछा कि मैं मैलिनोव के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करने पर इतनी आसानी से क्यों रजामंद हो गया। रैंडल मुझे उलझी हुई नजरों से देखने लगा। उसने इस पहलू पर गौर ही नहीं किया था। तुम्हारी ये उलझन भी मैं खुद ही दूर कर दूंगा, वरना तुम तो कोड मगज आदमी हो। मोटी सी बात भी तुम्हारी समझ में नहीं आती। मुझे मैलिनोव के जरिए तुम तक रसाई हासिल करना थी। मेरा मकसद हल हो गया, अब मैं उससे सरोकार रख के करूंगा भी क्या। ठीक है, हम दोनों के मकासद पूरे हो गए। रैंडल ने उठते हुए कहा, आओ कैरोलिन। कैरोलिन नहीं जाएगी। ये बेचारी मैलिनोव के मुजालिम से घबरा कर एक रात के लिए मेरे पास आई है। फजूल बातें मत करो अली, रैंडल ने नागवारगी से कहा। कैरोलिन को वापस जाने दो। ये फजूल बात नहीं है, जो बात तय हो गई वो तय हो गई। अब तो कैरोलिन सुबह ही यहाँ से जाएगी। रैंडल ने मुझ पर जो निगाह डाली उसे खूनी ही कहा जा सकता था, मगर उसने मुझसे ना उलझने का फैसला किया और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मैं तो बस खराना अंदाज में रैंडल को कमरे से बाहर जाते देखता रहा। अब क्या ख्याल है कैरोलिन? रैंडल के चले गए आने के बाद मैंने मुस्कुरा कर कहा, रात यहीं गुजारोगी यहाँ? मैंने खेद अंदाज में जुमला अधूरा छोड़ दिया। कैरोलिन के चेहरे पर इस किस्म के तासरात दिखाई दिए जैसे उसके सर से कोई बहुत बड़ा बोझ हट गया हो। ये वादे तौर पर रैंडल के चले जाने का असर था। उसके सामने वो बुरी तरह मरूब थी। तब मैंने महसूस किया कि उसके अंदाज में अब भी हिचकिचाहट मेरे सवाल की वजह से नहीं है। तुम्हारे गले में पड़ा हुआ ये लाकट मुझे बहुत पसंद आया है। अचानक मैंने कैरोलिन से कहा, जरा ये लाकट तो दिखाना। ये मेरी वालदा की निशानी है। मैंने तुमसे कहा है कि ये लाकट उतार कर मुझे दिखाओ। ये नहीं पूछा कि ये किसकी निशानी है, मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, और कैरोलिन ने जल्दी से लाकट उतार कर मेरी तरफ बढ़ा दिया। ये लाकट किसी की निशानी नहीं है कैरोलिन, मैंने लाकट का मुआयना करने के बाद कहा। तुम्हें इतना एहसास भी नहीं है कि तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना सकोगी, हालांकि अभी तुम देख चुकी हो कि मेरे हाथों रैंडल का कितना बुरा असर हुआ है। कैरोलिन बुरी तरह नर्वस हो गई थी, मगर उस पर तवज्जो देने की जहमत किए बगैर मैं लाकट को अपने होंठों के करीब ले आया। मैं उस लाकट को जाया कर रहा हूँ। तुम जो कोई भी हो, मेरी तुमसे दरख्वास्त है कि सुबह तक मेरे मामलात में मुदाखलत ना की जाए, वरना नताइज की जिम्मेदारी मुझ पर नहीं होगी। मैं कैरोलिन की तरफ देखकर मुस्कुराया और फिर मैंने लाकट को इस तरह जाया किया कि उसमें नस्ब ट्रांसमीटर के सालिम बच जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। ये लो, मैंने लाकट उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, अब हम खुलकर गुफ्तगू कर सकेंगे। मैं माफी चाहती हूँ मिस्टर अली, मुझे नहीं मालूम था कि मेरे मुकाबले आप हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने नरम लहजे में कहा। मैंने रैंडल को ऐसे ही चला जाने दिया तो तुम्हें क्या कहूँगा, आराम से बैठ जाओ। मुझे वापस चला जाने दे जनाब। अभी नहीं, मैंने मुस्कुरा कर कहा। थोड़ी देर बाद अगर तुम्हारी यही ख्वाहिश रही तो मैं तुम्हें चला जाने दूंगा। मेरा दिल घबरा रहा है जनाब, ऐसा लग रहा है मेरा दम घुट जाएगा। तुमने ख्वाह मुखा दिल पर घबराहट तारी कर ली है। ये आप जनाब छोड़ो और बेतकल्फी से बातें करो। अगर यहाँ दिल घबरा रहा है तो हम होटल से बाहर खुली फिजा में भी चल सकते हैं। नहीं, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगी, कैरोलिन ने घबरा कर कहा। तुम मुझसे डर रही हो? मैंने हंस कर कहा, हालांकि मैं इंतहाई बेज़रर आदमी हूँ, शदीद मजबूरी के बगैर किसी पर हाथ नहीं उठाता। तो फिर आपसे सब खौफजदा क्यों रहते हैं? कैरोलिन ने बेसाख्ता कहा और फिर इस तरह मेरी तरफ देखा जैसे उसके मुंह से कोई गलत बात निकल गई हो। सब नहीं, सिर्फ यहूदी, मैंने मुस्कुरा कर कहा, और यहूदियों में भी वो जो तकरीबकार है, दहशत गर्दियों में मुलव्वस हैं, मैं उनके लिए मौत की अलामत हूँ। तब तो मुझे भी आपकी तरफ से खतरा है। हरगिज नहीं, तुम किसी तकरीबकारी में मुलव्वस
لفظ نہیں ہو، تم تو میلینوف کی ملازم ہو، تمہیں کیا معلوم کہ عالمی سیاست کیا ہے؟ تم نے تصویر کا صرف ایک رخ دیکھا ہے، اگر تم دونوں رخ دیکھ لو تو ممکن ہے تمہیں یہودیوں سے نفرت ہو جائے۔ کچھ پیو گی؟ کول ڈرنک منگوا لیجیے، میرا حلق خشک ہو رہا ہے۔ میں نے فون پر روم سروس کو کولڈ ڈرنک کا آرڈر دیا۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم ابھی تک مجھ سے خوف زدہ ہو، شاید اس خیال سے کہ تمہیں میرے ساتھ شب بسری کرنی پڑے گی۔ جواب میں کیرولین صرف ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گئی۔ تمہیں شاید معلوم نہیں کہ میں کوئی عیاش آدمی نہیں ہوں، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ میں نے تمہیں صرف اس لیے روکا ہے کہ مجھے تم سے کچھ اہم باتیں کرنی ہیں۔ تم دیکھ چکی ہو کہ رینڈل جیسا شخص بھی مجھ سے جھوٹ نہیں بول پا رہا تھا، اس لیے جو کچھ میں پوچھوں اس کا ٹھیک ٹھیک جواب دینا۔ آپ کیوں میرے پیچھے پڑ گئے مسٹر علی؟ وہ لوگ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ مجھے بہت بے ضرر قسم کی معلومات درکار ہیں، بے فکر رہو، تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ کمرے میں ویٹر کی آمد کی وجہ سے گفتگو کا سلسلہ تھوڑی دیر کے لیے منقطع ہو گیا۔ پھر ویٹر کولڈ ڈرنک کے گلاس میز پر رکھ کر چلا گیا تو میں نے دوبارہ گفتگو شروع کی۔ میلینوف کی S1 کی حیثیت سے کتنے لوگ واقف ہیں؟ میرے علاوہ انہوں نے یہ بات کسی اور کو نہیں بتائی، کم از کم میرے علم میں تو یہی ہے۔ میں نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا۔ کیا رینڈل پہلے سے گوٹے علم میں ہی موجود تھا؟ نہیں، کیرولین نے نفی میں سر ہلایا۔ موشی ہاورڈ گوٹے علم میں نہیں تھے، گویا وہ بعد میں یہاں پہنچا ہے۔ مسٹر میلینوف نے ان سے کیا کہا تھا؟ اسے کیا اطلاع دی گئی تھی؟ مسٹر میلینوف نے ان سے کہا تھا کہ کوئی شخص ان کی S1 والی حیثیت سے واقف ہو گیا ہے۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ جب رینڈل کو یہ اطلاع ملی تو اس وقت وہ کہاں تھا؟ شیگورائے اور گوٹیل کی سمندری حدود سے باہر بین الاقوامی سمندری حدود میں، کیرولین نے جھجکتے ہوئے کہا۔ میں نے میری خیز انداز میں سر کو جھنبش دی۔ پھر تو تقریباً اس نے یہاں پہنچنے کے لیے ہیلی کاپٹر استعمال کیا ہوگا۔ مجھے یہ بات نہیں معلوم، بس موشی ہاورڈ کی طرف سے مجھے یہ لاکٹ بھجوایا گیا تھا کہ میں اسے ہر وقت پہنے رہوں۔ ٹھیک ہے کیرولین، فی الحال تو ہمارے درمیان ایک معاہدہ طے پا گیا ہے، لیکن ممکن ہے مستقبل میں مجھے میلینوف سے رابطہ کرنے کی ضرورت محسوس ہو، اس لیے تم مجھے ہر اس ذریعے سے آگاہ کر دو جس پر عمل کر کے میلینوف سے فوری رابطہ کیا جا سکے۔ کیرولین نے مجھے میلینوف کے کئی فون نمبر اور ایڈریس لکھ کر دے دیے اور بولی، کیا آپ کو معلوم تھا کہ میرے پاس کوئی ایسا ٹرانسمیٹر ہے جس کے ذریعے ہمارے درمیان ہونے والی گفتگو کہیں اور سنی جا سکتی ہے؟ مجھے صرف شبہ تھا اور اپنے اس شبہ کی تصدیق کرنے کے لیے میں نے وہ حرکت کی تھی، یعنی تمہیں اس کمرے کا نمبر بتایا تھا۔ جب میں نے رینڈل کو یہاں موجود پایا تو مجھے یقین ہو گیا کہ میرا شبہ غلط نہیں تھا۔ اب تم آرام کرو، میں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ میں تو رات کو یہاں نہیں رہوں گا، لیکن تمہیں رات اسی کمرے میں گزارنی ہے۔ اسی دوران تم باہر کے کسی فرد سے کسی بھی قسم کا رابطہ نہیں رکھو گی، فون کے ذریعے بھی نہیں، سمجھ گئی؟ سمجھ گئی، کیرولین نے مردہ سی آواز میں کہا۔ لیکن اگر کوئی فون آ جائے تو تم فون ریسیو نہیں کرو گی۔ اگر تم نے میری کسی بھی بات کی خلاف ورزی کی تو مجھے اس کی اطلاع ہو جائے گی۔ میں کوئی خلاف ورزی نہیں کروں گی، لیکن جب میں واپس جاؤں گی تو مجھ سے تمہارے بارے میں پوچھا جائے گا۔ ان سے کہہ دینا کہ میں نے رات اس کمرے میں تمہارے ساتھ گزاری تھی۔ کس طرح گزاری یہ تمہاری مرضی پر ہے، تمہارے ادائیں مجھے اچھے نہیں معلوم ہو رہے ہیں۔ تم انہیں دھوکے میں رکھنا چاہ رہے ہو کہ رات بھر؟ کیرولین خاموش ہو کر فون کی طرف دیکھنے لگی جس کی گھنٹی بج رہی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر ریسیور اٹھا لیا، دوسری طرف بھوکتا۔ میری آواز پہچاننے کے بعد اس نے کہا، وہ اسکائی لینڈ کے بنگلہ نمبر 12 میں گیا ہے۔ وہ کون؟ میں نے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہی جو تمہارے کمرے سے نکلا تھا، اسے صحیح سلامت نکلتے دیکھ کر میرے تو ہوش ہی اٹھ گئے تھے۔ میں سمجھا تھا کہ کہیں خدا نہ خواستہ اس کے ہاتھوں۔ تم جانتے ہو وہ کون ہے؟ میں نے بوڑھ کی بات کاٹ کر کہا۔ کمرے سے نکلتے وقت وہ میک اپ میں نہیں تھا، میں نے اس کی ایک ہی جھلک دیکھی تھی، لیکن میں اسے پہچان گیا۔ کمرے سے نکلتے ہی اس نے اپنے چہرے پر ایک ماسک پہن لیا تھا۔ تم کہاں سے بات کر رہے ہو؟ میں ہوٹل میں واپس آ چکا ہوں، بوڑھ نے شرارت امیز لہجے میں کہا۔ میں نے سوچا تمہیں مطلع کر دوں، اس لیے کہ ایک حسین و جمیل لڑکی۔ بکواس مت کرو، میں آ رہا ہوں۔ فون بند کر کے میں کیرولین کی طرف مڑا۔ میں جا رہا ہوں کیرولین، میری ہدایت یاد رکھنا، خلاف ورزی کی صورت میں کسی بھی بات کی ضمانت نہیں دے سکوں گا۔ وہاں سے نکل کر میں تہذیب کے کمرے میں پہنچا۔ تم تو دھماکے ہی کرتے پھر رہے ہو۔ تہذیب نے مجھے دیکھتے ہی کہا کہ جھٹکے میں رینڈل کو بل سے باہر نکال لائے۔ یہ تمہاری مادام کلارا ہی تو کہہ رہی تھی کہ رینڈل چھپا چھپا پھر رہا ہوگا، میں نے کہا، اور تم نے کہا تھا کہ وہ تمہاری گھات میں ہوگا۔ کلارا نے ہنس کر کہا، مجھے اعتراف ہے کہ میرا تجربہ غلط اور تمہارا درست ثابت ہوا، مگر تم اسے اتنی جلدی بل سے نکالنے میں کامیاب کیسے ہو گئے؟ کسی سپر ایگل کا بے نقاب ہو جانا مذاق نہیں ہے۔ میلینوف نے پہلی فرصت میں رینڈل کو اس سانے سے آگاہ کیا اور وہ فوراً یہاں دوڑا چلایا۔ لیکن مجھے تو اس بات پر حیرت ہے کہ نہ تمہیں کوئی نقصان پہنچا اور نہ اسے، ڈیوڈ ریان نے کہا۔ لیکن مجھے تو اس بات پر حیرت ہے کہ نہ تمہیں کوئی نقصان پہنچا اور نہ اسے، ڈیوڈ ریان نے کہا۔ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کس قسم کی دشمنی ہے، تم نے اسے کیوں نکل جانے دیا؟ چیف اس قسم کی عنایت کرنے میں اسپیشلسٹ ہیں، بوڑھ نے کہا۔ مگر رینڈل تو نہیں ہے، وہ تو ایک شفاق شخص ہے جس کی لغت میں رحم کا لفظ ہی نہیں ہے۔
डेविड ने कहा, इसका जवाब तो चीफ ही दे सकते हैं। इस वक्त उसके नजदीक अहम तरीन बात यह है कि जिस तरह भी मुमकिन हो S1 को तहफ्फुज़ फराहम किया जाए। तुम तो पहले ही कह रहे थे कि गोटेल में बेलिनोव को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, क्लारा ने कहा। रैंडल को तो इस बात का इल्म नहीं था, वो तो यही समझ रहा था कि मैं हर मसले बलाए ताक रखकर बेलिनोव को ठिकाने लगा दूंगा, इसलिए वो बुखलाहट के आलम में मेरे पास आ गया। मेरा अंदाजा है कि उसने अपनी हिफाजत के लिए गैर मामूली इंतजामात कर रखे होंगे, इसलिए तुमने उसे छोड़ दिया, क्लारा ने पूछा। नहीं, मैं उसकी हिफाजती इंतजामात से खौफजदा नहीं था, बल्कि उसे इस तरह छोड़ देने का मकसद उस पर अपनी बर्तरी साबित करना था। इस किस्म के नजरियात निहायत अहमकाना होते हैं, डेविड रियान ने कहा। क्या उसने तुम्हारे साथ कभी कोई रियायत की? उसे ये एहसास दिलाना जरूरी था कि वो बरतर नहीं है। मैं उसे एहसास कमतरी में मुब्तला करके मारना चाहता हूँ। उसे अंधेरे से रोशनी में ले आना ही एक बड़ा कारनामा है। मैंने कहा। फिर मैं तहजीब की तरफ मुतवज्जो हो गया। अब तुम बताओ कि इस तरफ क्या सूरत हाल है। मैं अली ग्रुप के अराकीन को मैदान अमल में ले आई हूँ। रैंडल की निगरानी करना आसान काम नहीं है। तुम ठीक कह रही हो तहजीब, उसकी हर नकलो हरकत हमारे इल्म में होनी चाहिए। इस ख्याल से मैंने रैंडल की निगरानी पर अली ग्रुप के तमाम अराकीन को मामूर कर दिया है। सबकी ड्यूटियां मुकर्रर कर दी गई हैं। मैंने तहजीब मालिक मैक्स को इंचार्ज बनाया था और उसने बड़ी खूबसूरती से मामलात को हैंडल किया था। कल सुबह सबसे पहला काम ये करो कि स्काईलैंड के बंगला नंबर 12 के बारे में मालूमात हासिल करो। मैंने बुढ़ से कहा, यह मालूम करना जरूरी है कि वो मकान किसकी मलकियत है, अगर किराए पर दिया गया है तो कब और किसे किराए पर दिया गया है। खाना बदोशों की जिंदगी बसर करते तुम्हें एक अरसा हो गया है, अब तुम्हें अपना तर्ज जिंदगी तब्दील कर लेना चाहिए। नाश्ते की बेद पर कैथी बरून ने मुझसे कहा। मैं और तहजीब रात को ही होटल से वापस आ गए थे, जबकि बूढ़ होटल में ही रह गया था डेविड और क्लारा के साथ। मैं समझा नहीं। मैंने हैरत से पलकें झपकाई। खाना बदोशी से तुम्हारी क्या मुराद है, और तुम मेरे तर्ज जिंदगी में किस किस्म की तब्दीली देखना चाहती हो? तुम्हारा कहीं ठिकाना होना चाहिए। ये भी कोई जिंदगी है कि आज इस मुल्क में कल उस मुल्क में? तो यूं कहो कि अब तुम हमारी रोज रोज की आमद से तंग आ चुकी हो। मैंने मैनी खेद लहजे में कहा और कैथी बरोन बुरी तरह झेप गई। तुम गलत समझ रहे हो, मैं तो तुम्हारे भले को कह रही थी। नहीं मानते तो तुम्हारी मर्जी, जो कुछ कहना है वदात से कहो ना। कहीं जमीन ले लूं, कोई मकान बना लूं या अपना कोई कारोबार वगैरह शुरू कर दूं। जनरल टेरेस और तहजीब बड़ी दिलचस्पी से हमारी बातें सुन रहे थे। दोनों में से किसी ने भी दखल अंदाजी करने की कोशिश नहीं की थी। देखो, मकान बनाना कोई कमाल नहीं है। मकान तो सभी बना लेते हैं, कमाल तो घर बनाना है। गालिबन तुम ये कहना चाह रही हो कि मैं घर बसा लूं। क्यों? हाँ, कैथी ने एक इत्मीनान की तवील सांस ली। मैं यही कहना चाह रही थी, आदमी को अपने लिए भी तो कुछ वक्त निकालना चाहिए। तुम्हें इस मशवरे पर संजीदगी से गौर करना चाहिए, जनरल टेरेस ने कहा। कैथी बरोन कभी कभी तो अकलमंदी की बात करती है, कोई उसे भी ना सुने तो बड़ी बदकिस्मती की बात है। वो शख्स अपने लिए कैसे वक्त निकाल सकता है जनरल, जो खुद को किसी बड़े मकसद के लिए वक्फ कर चुका हो। मैंने एक ठंडी सांस लेकर कहा, तुम हमेशा यही बात कहकर जान छुड़ाते हो, मगर आज हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, जनरल ने कहा। तुम्हारे अज़ाइम मुझे अच्छे नजर नहीं आ रहे, मैंने तशवीशनाक लहजे में कहा। ऐसा मालूम हो रहा है जैसे आज तुम जबरदस्ती मेरी शादी करा दोगे। तहजीब हमारी बातें सुनकर सुर्ख हुई जा रही थी, मगर यूं लग रहा था जैसे किसी को उसकी परवाह ही ना हो। हम जबरदस्ती तुम्हारी शादी नहीं कराएंगे, बल्कि जबरदस्ती तो तुमसे हाँ कराएंगे, कैथी बरोन ने कहा। जनरल की शय पाकर वो शेर हो गई थी। तो मैंने इनकार कब किया है? मैंने संजीदगी से कहा, रजामंद करना है तो अपनी सहेली को करो। ये दोनों ही एक जैसे हैं कैथी, इनसे मगजमारी करना बेकार है, जनरल टेरेस ने कहा। आज तो मैं फैसला करके ही छोड़ूंगी, कैथी ने वसीले लहजे में कहा। ये लोग हर बार टाल मटोल कर जाते हैं, अल्लाह खैर करे। मैंने हंस कर कहा, शायद इसको कहते हैं कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। बोलो तहजीब, तुम्हारे क्या इरादे हैं? कैथी ने तहजीब से कहा। अली तो तैयार है, उसने फैसला तुम पर छोड़ा है और मैं अली पर फैसला छोड़ती हूँ, तहजीब ने शर्माते हुए कहा और मैं सन्नाटे में आ गया। उसके एक जुमले में बहुत कुछ था, वो भी जिसे बयान नहीं किया जा सकता था। मैं तुमसे कह रहा था ना कि इन दोनों के साथ मगजमारी करना फजूल है। ये यूं ही एक दूसरे की आड़ लेते रहते हैं। जब आदमी को कुछ ना करना हो तो वो दूसरे पर बात डालकर अपनी जान छुड़ा लेता है। जनरल टेरेस का कहना भी दुरुस्त था, मगर उसने तहजीब के लहजे पर गौर नहीं किया था, उसके अंदाज पर तवज्जो नहीं दी थी। बात तो एक ही होती है, उसके कहने के अंदाज मुख्तलिफ होते हैं। हर अंदाज में बात का मतलब तब्दील हो जाता है। तहजीब ने जो बात कही थी उसका मतलब सिर्फ मैं समझ पाया था। जनरल टेरेस और कैथी बरोन इस बात को समझने से महरूम रहे थे। इस मौजू पर मेरे और तहजीब के दरमियान बारहा बातचीत हुई थी, मगर आज मेरी आंखें खुल गई थी। उसके जज्बात की शिद्दत का अंदाजा आज हुआ था।
لیکن اس نے کبھی مجھ پر ظاہر نہیں ہونے دیا تھا کہ وہ میری خاطر کتنی بڑی قربانی دے رہی ہے، اپنے ارمانوں اور آرزوؤں اور تمناؤں کی قربانی۔ تہذیب نے اپنی رضامندی ظاہر کر دی ہے علی، کیتھی براؤن نے جنگجویانہ انداز میں کہا۔ اب بولو تم کیا کہتے ہو؟ ایک بار پہلے بھی یہ کوشش ناکام ہو چکی ہے کیتھی، میں نے سنجیدگی سے کہا، جب بیروت میں ہیں اس وقت جب ہماری شادی ہونے والی تھی۔ مجھے معلوم ہے، کیتھی نے میری بات کاٹ کر کہا، اولیور نے عین موقع پر تہذیب کو اغوا کر لیا تھا، لیکن اس موقع پر اس واقعے کا تذکرہ کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ اس وقت اولیور تھا اور اب اس کا چیلا رینڈل ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تاریخ خود کو دہرائے اور میں ایک بار پھر کسی مشکل میں پھنس جاؤں۔ یہ تو جان بچانے والی باتیں ہیں، کیتھی نے کہا۔ جب آدمی کو کوئی کام نہیں کرنا ہوتا تو وہ اس قسم کے ہزاروں بہانے گھڑ لیتا ہے۔ علی کا موقف درست ہے کیتھی، جنرل ٹیرس بولا۔ اس وقت علی کو اپنی توانائیاں رینڈل کے خلاف کام کرنے پر مرکوز رکھنے کی ضرورت ہے۔ رینڈل سے نمٹنے کے بعد میں تمہارے ساتھ مل کر علی پر دباؤ ڈالوں گا۔ میں یہ بات نہیں مانتی، کیتھی نے ہٹ درمی سے کہا۔ علی کا طریقہ کار دنیا سے نرالا ہے، اس نے ہمیشہ اولیور کو ڈیل دی اور اب رینڈل کے ساتھ بھی یہی کر رہا ہے۔ اگر یہی صورتحال جاری رہی تو برسوں یوں ہی گزر جائیں گے اور کچھ نہیں ہوگا۔ کیتھی تو بڑی زبردست وکیل ہے، جنرل ٹیرس نے ہنس کر کہا۔ اس کے دلائل کو رد کرنا آسان نہیں ہے، اب تم ہی بتاؤ ان دلائل کا توڑ کس طرح کرو گے؟ خبر کا حال تو مردہ ہی بہتر جانتا ہے جنرل، میں نے ایک ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ دور بیٹھ کر دوسروں پر تنقید کرنا تو بہت آسان ہے، بلکہ سب سے آسان ہے۔ جب اونٹ پہاڑ تلے آتا ہے تب اسے اپنی حقیقت کا ادراک ہوتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ کیتھی حیرت سے منہ پھاڑ کر رہ گئی۔ رینڈل کوئی حلوہ نہیں ہے، میں نے کہا، اس پر ہاتھ ڈالنے کے لیے لمبی منصوبہ بندی کرنی پڑے گی۔ یہی تو میں بھی کہہ رہی ہوں، کیتھی نے فاتحانہ انداز میں کہا۔ جب وہ تمہارے سامنے آیا تو تم نے اسے چھوڑ دیا اور اب بیٹھے منصوبے بندیاں کرتے رہو گے۔ اگر اس پر ہاتھ ڈالنا اتنا ہی آسان ہوتا مادام کیتھی برون تو میں کل رات اسے یوں نہ نکل جانے دیتا، میں نے تلخی سے کہا۔ یہ وہ بات ہے جس کی میں وضاحت نہیں کر سکتا۔ تہذیب نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ ایسی کون سی بات ہے جس کی وضاحت کرنا تمہیں دشوار معلوم ہو رہا ہے؟ اس نے پوچھا۔ اس سلسلے میں عقلی دلائل یہ ہیں کہ رینڈل کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، وہ میری غیر معمولی صلاحیتوں سے نہ صرف واقف ہے بلکہ ان کا چشم دیدہ گواہ بھی ہے۔ اس کے باوجود وہ میرے پاس چلا آیا جبکہ یہ کام وہ کسی اور سے بھی لے سکتا تھا۔ سوال یہ ہے کہ اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ اس نے پوری طرح مطمئن ہونے کے بعد ہی یہ قدم اٹھایا تھا اور ایسے میں اس پر ہاتھ ڈالنا خطرے سے خالی نہیں تھا۔ صرف ایک بنیاد پر تم نے اس پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش ہی نہیں کی، کیتھی برون نے حیرت سے کہا۔ تم تو خطرات سے کھیل کر خوش ہوتے ہو، ایک کوشش کر لینے میں حرج کیا تھا؟ ممکن تھا وہ تمہارے قابو میں ہی آ جاتا۔ ہر بات کا ایک موقع ہوتا ہے کیتھی برون، ایک موقع وہ ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں کہ ایک کوشش کر لینے میں کیا حرج ہے، دوسرا موقع وہ ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں کہ چانس لینا خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔ زندگی میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو صحیح موقع پر صحیح قدم اٹھاتے ہیں۔ غلط قدم اٹھانے والے یا تو زندگی بھر ناکام رہتے ہیں یا پھر کوئی غلط قدم انہیں زندگی سے محروم کر دیتا ہے۔ میں وہ بات جاننے کی متمنا ہوں جس کی وضاحت کرنا تمہارے لیے دشوار ہے، تہذیب نے کہا۔ جواب دینے سے قبل میں نے تہذیب کو غور سے دیکھا۔ وہ بات یہ ہے تہذیب کہ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اگر میں نے رینڈل پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھوں گا۔ میرا جواب سن کر تہذیب اچھل پڑی۔ کیتھی برون نے چونک کر مجھے دیکھا۔ جنرل ٹیرس کے چہرے پر بھی حیرت کے آثار نظر آئے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم نے اپنی جان چھڑانے کے لیے یہ بات کہی ہو؟ چند لمحے بعد کیتھی برون نے لب گشائی کی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو کیتھی؟ جنرل ٹیرس بولا۔ جب یہ بات علی کہہ رہا ہے تو اس پر شبہ کرنا گناہ ہے۔ ہاں جنرل، تہذیب نے کہا۔ یہ بات اب تک علی نے مجھے بھی نہیں بتائی تھی۔ ایسی بات بتانے سے کیا فائدہ تہذیب جس کی میں خود کوئی وضاحت نہیں کر سکتا؟ مجھے بس اتنا معلوم ہے کہ میرے احساسات مجھے دھوکہ نہیں دے رہے تھے۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اصل خطرہ بیرونی رخ پر کھلنے والی کھڑکی کی طرف ہے۔ میں نے رینڈل سے اس کا اظہار بھی کیا تھا اور جواب میں اس کے چہرے پر جو تاثرات ابھرے ان کی روشنی میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ میرا شبہ غلط نہیں تھا۔ وہ ایک ہارا ہوا جواری تھا اور ہارا ہوا جواری بہت خطرناک ہوتا ہے۔ رینڈل کی ساکھ داؤ پر لگی ہوئی تھی۔ اگر میں بیلینوف کو رعایت دینے پر تیار نہ ہوتا تو وہ اپنی جان کی پرواہ بھی نہ کرتا۔ تم نے اس کے بعد سے اب تک بھی اس پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش نہیں کی، کیتھی نے کہا۔ تمہارے اس رویے کو کیا کہا جائے؟ میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ اس پر ہاتھ ڈالنے کے لیے منصوبہ بندی کرنی پڑے گی۔ اس کا نام رینڈل ہے۔ وہ اسکائی لینڈ کے 12 نمبر بنگلے میں ہماری آمد کا منتظر نہیں بیٹھا ہوگا کہ ہم آئیں اور اسے گرفتار کر لیں، خاص طور پر اس صورت میں کہ یہ گوٹے ہل ہے اور وہ یہاں میرے اختیارات سے بخوبی واقف ہے۔ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اس معاملے میں کیتھی حق بجانب ہے اور تم زیادتی کے مرتکب ہو رہے ہو، جنرل ٹیرس بولا۔
اگر تم اس انداز میں سوچتے رہے تو رینڈل کے خلاف کچھ نہیں کر سکو گے اور وہ ہمیشہ آزاد گھومتا رہے گا۔ تمہارے خیال میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں نے مسکرا کر کہا۔ جب تمہیں علم ہے کہ وہ کس جگہ مقیم ہے تو تمہیں وہاں چھاپا مارنا چاہیے، جنرل نے کہا، چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے یہ قدم میں نہیں اٹھا سکتا۔ میرا خیال ہے جنرل کا کہنا درست ہے، تہذیب بولی۔ اس وقت وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، دوبارہ غائب ہو گیا تو اسے کہاں ڈھونڈتے پھریں گے؟ جب ایک آدمی کے خلاف 3 آدمی ہم خیال ہو جائیں تو ایک آدمی بھلا کیا کر سکتا ہے؟ میں نے ہنس کر کہا، لہذا تم لوگوں کو اختیار ہے، اس موقع پر جو مناسب سمجھتے ہو وہ کرو۔ اس کے بعد ان تینوں میں بحث شروع ہوگی۔ بحث اس بات پر ہو رہی تھی کہ رینڈل کی گرفتاری کر کے کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے۔ تینوں مختلف تجاویز پیش کر رہے تھے۔ جب کافی دیر تک وہ کسی ایک بات پر متفق نہ ہو سکے تو مجھے دخل دینا پڑا۔ تم لوگوں نے اس مسئلے کو اس قدر پیچیدہ کیوں بنا لیا؟ میں نے کہا، سرچ وارنٹ کے ساتھ چند آدمی جا کر وہاں کی تلاشی لے لیں، اور اگر ہمارے خلاف مزاحمت کی گئی تو؟ جنرل نے کہا۔ مزاحمت کی قسمیں ہوتی ہیں جنرل، میں نے سنجیدگی سے کہا، اور میرا خیال ہے حکومت ہر قسم کی مزاحمت سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ میری بات پر جنرل کچھ جھیم سا گیا۔ ٹھیک ہے، میں انتظامات کرتا ہوں۔ پھر 1 گھنٹے کے اندر اندر تمام تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ پولیس نے پورے علاقے کو گھیرے میں لے لیا تھا، اور اب اسکائی لینڈ کے علاقے سے نہ کوئی باہر جا سکتا تھا اور نہ وہاں کوئی داخل ہو سکتا تھا۔ چلو، تہذیب نے مجھ سے کہا۔ میں نے حیرت سے کہا، میں بھلا وہاں جا کر کیا کروں گا؟ اچھا ٹھیک ہے، تہذیب نے روٹھے ہوئے انداز میں کہا، آئندہ میں بھی اسی قسم کا جواب دیا کروں گی۔ اوہو، تم تو ناراض ہوگی۔ میں گڑبڑا گیا، میرا یہ مقصد تو نہیں تھا۔ میں نے کبھی تم سے کوئی سوال کیا ہے؟ تہذیب نے جھنجھلا کر کہا، اور تم میری ایک بات بھی نہیں مان سکتے؟ اچھا بابا، چلو میں چل رہا ہوں۔ میں اور تہذیب ایک کار میں صدارتی محل سے نکل آئے۔ اس وقت ہم دونوں ہی بیک اپ میں نہیں تھے۔ اسکائی لینڈ کے علاقے کو چاروں طرف سے پولیس نے گھیر رکھا تھا۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے علاقے میں ڈاکوؤں کا کوئی اڈا ہو جس کی سرکوبی کرنے کا مارکا درپیش ہو۔ تاہم ہمیں بنگلہ نمبر 12 تک پہنچنے میں زیادہ دقت نہیں ہوئی۔ وہ لوگ ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ اب یہاں مجھ سے کچھ مت پوچھنا، میں نے تہذیب سے کہا، سب کچھ تمہیں خود کرنا ہوگا۔ تہذیب نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا، اور پھر ہم دونوں گاڑی سے اتر آئے۔ سادہ لباس میں ایک شخص نے ہمارا استقبال کیا تھا۔ یہ چھاپا غالباً اس کی نگرانی میں مارا جا رہا تھا۔ مجھے آپ کے چارج میں دیا گیا ہے میڈم ایکس، اس شخص نے نہایت سنجیدگی سے کہا۔ ہمارے پاس سرچ وارنٹ موجود ہے، اگر آپ کہیں تو میں اپنے جوانوں کو نزدیک بلا لوں۔ انہیں دور ہی رہنے دو، تہذیب نے کہا، ضرورت پڑی تو ہم انہیں نزدیک بلا لیں گے۔ اس کے بعد ہم 3 افراد آگے بڑھے۔ تہذیب نے خود کال بیل کا بٹن دبایا تھا۔ دروازہ کھلنے میں ذرا دیر لگی۔ اسی دیر کی وجہ سے تہذیب اور سادہ لباس والے کے انداز میں بے چینی محسوس ہونے لگی، مگر میں اطمینان سے اپنی جگہ کھڑا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ میں ہر قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ ضروری نہیں تھا کہ میرا اندازہ ہی درست ثابت ہو۔ دروازہ کھلنے میں چند منٹ لگے۔ اسی دوران تہذیب نے کوئی 4 مرتبہ گھنٹی بجائی تھی، اور پھر قریب تھا کہ وہ بنگلے میں داخل ہونے کے لیے کوئی اور حکم جاری کر دیتی، لیکن عین اسی وقت بنگلے کا دروازہ کھلتا نظر آیا۔ دروازے میں سے سفید بالوں والا ایک معمر شخص نکل کر گیٹ کی طرف آتا دکھائی دے رہا تھا۔ میں اتنی دور سے بھی اندازہ کر سکتا تھا کہ اس کی عمر 60 برس سے تو ہرگز کم نہیں ہو سکتی۔ اس نے شب خوابی کا لباس پہن رکھا تھا اور آنکھوں پر چشمہ تھا جس کے شیشے خاص موٹے تھے۔ گیٹ کی ذیلی کھڑکی کھول کر وہ شخص باہر نکل آیا۔ اس کے چہرے پر جھریاں ہی جھریاں نظر آ رہی تھی، اور اس کی عمر 70 سال سے ہرگز کم نہیں تھی۔ یہ اور بات ہے کہ وہ اتنا کمزور نہیں لگ رہا تھا جتنا کہ لوگ اس عمر میں ہو جایا کرتے ہیں۔ اس نے بڑی حیرت سے ہم لوگوں کو دیکھا، پھر بڑی شائستگی سے بولا، فرمائیے آپ کو کس سے ملنا ہے؟ تہذیب نے سرچ وارنٹ اس کی طرف بڑھایا۔ ہمیں آپ کے بنگلے کی تلاشی لینی ہے۔ اس نے کچھ کہے بغیر سرچ وارنٹ تہذیب سے لے لیا، اور سرسری نظر ڈالنے کے بعد تہذیب کو واپس کرتے ہوئے بولا، مجھے حیرت ہے کہ میرے بنگلے کی تلاشی کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ تاہم میں سرکاری کام میں تو مداخلت نہیں کر سکتا، تشریف لائیے۔ ہم لوگ اس کے حکم میں اندر داخل ہو گئے۔ تہذیب کے کہنے پر چند سادہ لباس والے اور آ گئے تھے۔ کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ لوگ تلاشی کس لیے لینا چاہتے ہیں؟ بوڑھے نے پوچھا۔ ہمیں اطلاع ملی ہے کہ یہاں ایک ایسا شخص روپوش ہے جو اسٹیٹ کا مجرم ہے، تہذیب نے کہا۔ حیرت ہے، بوڑھا بڑبڑایا، میرے علاوہ یہاں صرف میرا بیٹا رہتا ہے، کوئی ملازم تک نہیں ہے۔ آپ کا بیٹا کہاں ہے اور دروازہ کھولنے میں اتنی دیر کیوں لگی؟ تہذیب نے پولیس والوں کے انداز میں جرا کی۔ میرا بیٹا سو رہا ہے، ہم لوگوں نے رات VCR پر 2 انگریزی فلمیں دیکھی تھی۔ آج چھٹی گیا تھا اور پھر رات ہم دیر سے سوئے تھے، اس لیے اس کی آنکھ نہیں کھلی۔ وہ اپنی خوابگاہ میں ہوگا۔ میں اٹھ چکا تھا مگر ٹوائلٹ میں تھا، اس لیے دروازہ کھلنے میں تاخیر ہوئی۔ چند منٹ کے اندر اندر پورے بنگلے کو الٹ پلٹ دیا گیا۔ میں نے بھی تہذیب کے ساتھ مل کر تلاشی کے کام کی نگرانی کی، مگر ان دونوں کے سوا وہاں کوئی ہوتا تو ملتا۔ بوڑھے کا بیٹا اٹھ گیا تھا اور وہ خاصا غصے میں تھا۔
बूढ़ा मुसलसल उसे पुरसकून रहने की तलकीन किए जा रहा था। तहजीब इस नाकामी पर झुंझलाई हुई नजर आ रही थी और उसने उन दोनों पर सवालात की बूछाड़ कर दी थी। वो तो खैरियत हुई कि दोनों बाप बेटों की जिस्मानी साख्त रैंडल से बहुत मुख्तलिफ थी, वरना यह भी हो सकता था कि वो उन पर बेकअप होने का शुबा भी कर बैठती। अब इनका पीछा छोड़ दो तहजीब, मैंने धीमी आवाज में कहा, तुम इनसे कुछ मालूम नहीं कर सकोगी।